बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे देख रहे हैं। बात करेंगे यूएस से मास डिपोर्टेशन या सेल्फ़ डिपोर्टेशन के मामले की। बहुत अजीब व गरीब किस्म की ख़बरें आपको रोज़ सुनने को मिल रही हैं, लेकिन मेरी नज़र से एक तो कहानियाँ गुजरी हैं, वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है, जिससे ये वाज़े हो रहा है कि ना सिर्फ जो इमिग्रेंट्स हैं, जो अनडॉक्यूमेंटेड लोग हैं, उनके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन है, बल्कि उनके साथ अगर कोई फैमिली है, उनके बच्चे हैं, तो उनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ये ख़बरें कहाँ से आई हैं, किस अखबार ने छापी हैं, आगे चल के आपको ज़रूर बताऊंगा, ताकि आपको ये पता चले कि ये वैसे बातें नहीं हो रही, बल्कि इस तरह के मामलात हो भी रहे हैं। ये क्यों हो रहे हैं? ऐसे लोग, ऐसे दोस्त, मैं पाकिस्तानियों को भी कहूँगा जो वहाँ पे रह रहे हैं, ज़ाहिर है कुछ ऐसे लोग यकीनन होंगे जो अनडॉक्यूमेंटेड हैं, जिनके पास ये सारी चीज़ें नहीं हैं, वो किन मुश्किलात का उनको सामना करना पड़ सकता है। ज़ाहिरी बात है, अगर किसी एक के साथ कोई वाक़या पेश आ जाए तो दूसरों के लिए भी वो सबक होता है। तो ट्रंप इंतज़ामिया की तरफ से की जाने वाली जो कार्रवाइयाँ हैं, उनकी एक कहानी आपके सामने रखूँगा कि आखिर इनके साथ, आपको पता है सुनने को बहुत कुछ मिल रहा है। किसी को कभी कहते हैं कि गुआंतानामो बे भेज रहे हैं, कभी कहते हैं कौन से मुल्क डिपोर्ट कर दिया जाएगा, कभी कहते हैं अपने मुल्क भेजें। खौफ का शिकार है, मामला अनसर्टेनिटी का है। बहुत सारे वो लोग जो जिनके असाइलम के केसेस पेंडिंग है, वो भी परेशान हैं कि पता नहीं क्या बनता है, हमें भी उठा के कहीं फेंक न। मतलब वहाँ पे कहा जा रहा है कि वहाँ पे जो डिटेंशन सेंटर्स हैं, उनमें अब जगहें जो है वो भी भरी जा रही हैं, लोगों को पकड़ा जा रहा है, बहुत कुछ है। तो ऐसी ही कुछ चीज़ें जो है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा जी। लेकिन इन फैमिलीज़ को किन मुश्किलात का शिकार है, कौन सी ऐसी गलतियाँ हैं जिनकी वजह से वो जेल जा रहे हैं, और कौन सी मसाइल का जो है उनको सामना करना पड़ रहा है, आज की इस वीडियो में जो है मैं आपके सामने रखूँगा ये चीज़ें। आपको याद होगा ट्रंप का जो पिछला दौर था, उसमें भी यही हुआ था कि ये जो मामलात थे उसमें डिपोर्टेशन वाले, उसमें बहुत सारी फैमिलीज़ को अलग कर दिया गया था। मैं एक वीडियो मुझे याद है मैंने आपके लिए की थी कि जी मियाँ बीवी हैं, उनको कहा मियाँ के डॉक्यूमेंट्स जो है, बीवी बीमार है, मियाँ के डॉक्यूमेंट्स नहीं थे, उसको कहा तुसी जाओ, वो तो पाकिस्तानी थे, और जो बीवी है उसको वहीं रख लिया। तो इस तरह के मतलब चीज़ें हैं, और उनकी पसंद की शादी थी, असाइलम के केस था। बहरहाल जी, लेकिन बाइडन इंतज़ामिया में ये मामला जो है ये फिर थोड़ा उसका शिकार रहा, लेकिन अब दोबारा ये मामला शुरू हो गया है। मीडिया, सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा चर्चा है। इस वजह से जो है लोग खौफ का शिकार हो गए हैं और वो मुख्तलिफ़ रास्ते अख्तियार कर रहे हैं। बहरहाल इन रास्तों पे भी उनके लिए जो है मुश्किलात हैं, और उनकी कोशिश ये है कि बजाय इसके कि हम गिरफ़्तार हों, डिपोर्ट हों, उससे बेहतर है हम कि कोई और ऑप्शन इस्तेमाल करें। ऐसा ही एक ऑप्शन एक फ़ैमिली ने इस्तेमाल किया। मैं जो है आपको उस फैमिली की स्टोरी जो है सुना देता हूँ। ये स्टोरी जो है अखबारात में छप चुकी है। एक गार्डियन ने ये स्टोरी छापी है, न्यूयॉर्कर भी इस हवाले से स्टोरीज़ छाप रहा है, तफसील से ये ख़बरें आ रही हैं। ये एक स्टोरी आपके सामने रख देता हूँ। 13 साल की बच्ची जेड है, इसकी माँ गब्रिएला है, और बाप का जो है ये जेसन, ये लोग हैं। ये लोग कोलंबिया से जो है ये आए थे। इनकी स्टोरी सबक है सबके लिए। बताया ये जाता है कि जी इन्होंने जो इंटरव्यू दिया है जो है पकड़े गए, फिर उसके बाद ज़ाहिर है कि तंजीम ने इनकी मदद की, ये वापस आ गए। फिर जो ये अखबारात हैं, इन्होंने इनका इंटरव्यू किया कि आपके साथ क्या गुजरी, तो इन्होंने अपनी स्टोरी सुनाई, वो मैं आपके सामने रखूँगा ताकि आपको अंदाज़ा हो क्या रहा है। बहरहाल जो कहते हैं कोलंबिया से है, मामला ठीक नहीं थे, हमने सोचा कि अमेरिका चले जाते हैं, अमेरिका जाके हम जो है को बेहतर ज़िंदगी गुजारेंगे, और फिर उसके बाद जो है असाइलम या कोई और रास्ता हो जाएगा तो हमारे भी मामला दुरुस्त हो जाएंगे। लेकिन वो कहते हैं कि अब जो है जो मास डिपोर्टेशन की कैंपेन शुरू हुई तो हम खौफ का शिकार हुए, और फिर उसके बाद उन्होंने ये फ़ैसला किया कि क्यों ना अमेरिका छोड़कर हम लोग कनाडा चले जाएं। ये बहुत सारे लोग जो वीडियो देख रहे हैं उनको आइडिया होगा कि लोग इस तरह के ऑप्शंस इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। लेकिन इनके साथ क्या हुआ? बहरहाल जी ये अब ये, और इन्होंने सोचा कि कनाडा चले जाते हैं, जो असाइलम यहाँ अप्लाई की थी वहाँ जाके अप्लाई कर लें। ये बॉर्डर पे पहुँचे जी, तो वहाँ पे इनको रोका गया और इनसे पूछा गया, तो इन्होंने कहा कि जी, और इन्होंने उनसे बाकायदा जो कनाडा की बॉर्डर की फोर्सेस थी उनसे मदद मांग ली। उन्होंने कहा कि जी हम इस तरह अमेरिका आए थे, बट अमेरिका में मामलात ख़राब हैं, तो कनाडा जाना चाह रहे हैं, तो आप बराए मेहरबानी हमारी हेल्प करें। उन्होंने कहा भाई हम तो ख़ुद पहले ही इतना तांग हुए हैं, हम तो ख़ुद इस मामले में, वैसे ही आपको बता रहा हूँ, आपने हर मुल्क से ये ख़बरें सुनी होंगी। तो उन्होंने इनकी कहानी सुनने के बाद जो यूएस की बॉर्डर फोर्सेस वहाँ पे थी उनके हवाले उनको किया, और उनको कहा ये आप लोगों के मुल्क आए हुए थे तो आप इनको संभालें। बहरहाल जी उन्होंने इनके जो है ना सिर्फ पकड़ लिया, बल्कि पकड़ने के बाद जो है इन्होंने जो मियाँ बीवी हैं उनको हथकड़ियाँ लगाई उस बच्ची के सामने। ये जो स्टोरी सुना रहे थे, ये कहते थे जब हमें हथकड़ियाँ लगाई गई तो हमारी ज़िंदगी का सबसे शर्मनाक लम्हा वही था कि हमें अपनी
بچی 13 سال کی بیٹی کے سامنے جو ہے وہ ہتھکڑیاں لگائیں گے. آلدو ہم اسے بتا چکے تھے کہ ہمیں مشکلات آ سکتی ہیں, ہم سے سخت سوالات ہو سکتے ہیں, کہیں پہ ہمیں کوئی مرحلہ ہو سکتا ہے ایسا. ہم نے اسے یہ نہیں بتایا تھا کہ ہمیں ہتھکڑیاں لگیں گی یا ہمیں گرفتار کیا جائے گا. بہرحال جی وہ یہ بتاتے ہیں کہ جی اس کے بعد یہ بڑی اذیت کا معاملہ تھا ان کے لیے, اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ہتھکڑیاں لگائی گئیں, ایک دوسری جگہ لے جائے گا, اور پھر اس کے بعد کسی اور جگہ, اور پھر اس کے بعد کرتے کراتے اس طرح ٹیکساس میں ایک ڈپورٹیشن سینٹر ان کو لے جایا گیا. وہ اپنی سٹوری یہ بتاتے ہیں کہ جی ہم سے موبائل فون اور وہ ساری چیزیں لے لی گئیں, ہمارے جو کپڑے تھے وہ ہم سے لے لیے گئے, اور ہمیں کوئی اور کپڑے پہننے کے لیے دیے گئے, اور ہمیں کہا کہ آپ کو ڈیٹینشن سینٹر میں رہنا پڑے گا, اور جب آپ کی باری آئے گی آپ کو ڈیپورٹ کر دیا جائے گا. وہ کہتے ہیں بہت ہی انسرٹن لائف ہے یہاں پہ جو ڈیٹینشن سینٹرز ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ جی انہوں نے ایک مثال دی کہ جی اس حد تک ہمارے ساتھ ظلم کیا گیا کہ جی ہماری بیٹی کے پاس ایک گیم تھی وہ بھی ان سے لے لی. بہرحال جی وہ کہتے ہیں کہ جی اب جب یہ سارا معاملہ ہو گیا تو ہمارے پاس فون وغیرہ بھی نہیں تھا, کچھ بھی نہیں تھا, تو ہمارا کسی سے رابطہ بھی نہیں ہو سکتا تھا. لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے کسی کے ذریعے جو ہے وہاں پہ ایک جو ہے وہ آرگنائزیشن ہے جو ایسے لوگوں کو ہیلپ کرتی ہے, ریسز کے نام سے, RAISES ریسز. تو وہ کہتے ہیں ان کو ہم نے ہیلپ مانگی, انہوں نے جو ہے ہمارا کیس فائل کیا, ہمارے لیے لائر کیا, اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے ہمارا کیس لڑا. کیس لڑنے کے بعد جو ہے بالآخر جو ہے ہمیں انہوں نے اس ڈیٹینشن سینٹر سے جو ہے وہ چھڑوا لیا, اور چھڑوانے کے بعد پھر جو ہے یہ لوگ دوبارہ جو ہے وہ امریکہ میں موجود ہیں. اس سے ان اخبارات نے جو ان کا انٹرویو کیا ہے اس حوالے سے کہ ڈیٹینشن سینٹرز میں کیا ہو رہا ہے, ان لوگوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے جو انڈاکومنٹڈ ہیں, ان کی کہانیاں کیا ہیں, اس طرح کی کچھ سٹوریز جو ہے ان پیپرز کی میں آ رہی ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ اس طرح کی خوفناک چیزیں, اس طرح کے معاملات اب لوگوں کے ساتھ وہاں امریکہ میں ہونا شروع ہو گئے. میں نے 2 پیپرز کے نام اس لیے لیے ہیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ یہ اس طرح کے پیپرز, یہ سٹوریز چھاپ رہے ہیں. ڈیٹینشن سینٹرز والی, لوگوں کے پکڑنے والی, ماس ڈپورٹیشن والی یہ چیزیں وہاں پہ چل رہی ہیں. بہرحال جی صورتحال اب یہی ہے. ظاہر ہے ان لوگوں کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے جن کے پاس وہاں پہ گرین کارڈ ہیں, ان لوگوں کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے جن کے پاس ڈاکومنٹس موجود ہیں, وہ لوگ آرام سے رہ سکتے ہیں. پالیسیز ریویو ہو رہی ہیں, ان کو بھی ہم کہتے رہتے ہیں کہ آپ احتیاط کریں, ٹریول نہ کریں ملک سے باہر, US سے باہر, اور اگر باہر ہیں تو US پہنچ جائیں, کیونکہ بہت زیادہ سوالات, بہت سارے معاملات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. پالیسیز ریویو ہو رہی ہیں. 5-6 مہینے کے حوالے سے جو ماہرین ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ انسرٹنٹی ہے, کوئی پتہ نہیں ہے کیا ہو. تو اس لیے آپ نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے. پاکستانیوں کے حوالے سے اسپیشلی بات کروں گا, ہمارا تو کنسرن ہمارے اپنے ملک کے لوگ ہیں. آپ نے بھی بہت احتیاط کرنی ہے جی, اور آپ نے مجھے بتاتے رہنا ہے کہ جی ہم تو ظاہر ہے وہی چیزیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں, ہم وہاں موجود نہیں ہوتے, لیکن ظاہر ہے پیپرز پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, چیزیں آ رہی ہوتی ہیں, اور اتنے پیپرز چھاپ رہے ہیں تو ہم آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات ہو رہے ہیں. آپ نے مجھے بتانا ہے, میں بہت شکر گزار ہوں. مجھے بہت ساری چیزیں جو آپ لوگ کمنٹ کرتے ہیں ان سے پتہ چلتی ہیں کہ وہاں پہ, کیونکہ جو آن گراؤنڈ لوگ ہوتے ہیں وہ کمنٹس میں ہمیں بتا رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ بھی ہو رہا ہے, یہ بھی ہو رہا ہے. تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ان چیزوں سے بھی آپ کو آگاہ کرتے ہیں. میں ویورز کا بہت شکر گزار ہوں. آپ لوگوں نے مجھے ضرور بتانا ہے کہ یہ معاملہ واقعی ایسا ہو رہا ہے, نہیں ہو رہا, کیا کچھ ہو سکتا ہے اس کے حوالے سے. کوئی رائے ہو تو مجھے ضرور دیجیے گا. تو انشاءاللہ اس حوالے سے مزید بھی جو چیزیں آئیں گی, جو بھی معاملات سامنے آئیں گے, وہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. آپ نے اپنا بہت خیال رکھنا ہے, اسپیشلی جو اوورسیز پاکستانیز ہیں جو US میں موجود ہیں, اور اپنی دعا میں یاد رکھنا ہے. ہم آپ کو اپنی دعا میں یاد رکھنے ہیں. اللہ ہمارے ملک کا حامی و ناصر ہو, اور اس کے خلاف معاملات اب تھوڑے اور گمبھیر ہوئے ہیں تو اللہ جو اس کے خلاف سازشیں جو بھی کر رہا ہے اللہ اس کو نیست و نابود کرے, اللہ غرق کرے اس کو, اور اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے, مظلوموں کو انصاف ملے. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ضرور ہوگی, لیکن بشرط زندگی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.